अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन व सामईन, आपका हमारे ATR उर्दू चैनल में खैर मकदम और इस्तकबाल है। आज हम आपके सामने इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं नहवियात पर। ये बहुत ही अहम चैप्टर है, अहम टॉपिक है। ये टॉपिक एक तरह से कवर करने के बाद कई कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। आपको हम बता दें सबसे पहले कि लिसानियात में बुनियादी तौर पर जुबान के मुताले को दो अहम हिस्सों में तकसीम किया गया है, दो अहम पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहले हिस्से में सौतियात और फुनमियात आते हैं, जिसमें जुबान की आवाज़ों का खुसूसी मुताला किया जाता है, जबकि दूसरे हिस्से में मारिफिमियात है और नहवियात। इसका मुताला दूसरे हिस्से में किया जाता है, जिसके तहत यानी मारिफिमियात और नहवियात के तहत बामाना आवाज या आवाजों के मजमुए का मुताला किया जाता है। तो खास बात क्या हो गई, वो ये हो गई कि दोनों हिस्सों में आवाजों का मुताला किया जाता है, दोनों पार्ट्स में। इसके बाद है कि उसी में सौतियात, जैसा कि हमने बताया, तो अब सौतियात है, फुनमियात है, मारिफिमियात और नहवियात, चारों के एक तरह से यहाँ पर डिफरेंस आप समझ लीजिए क्या है डिफरेंस। तो सौतियात है, दुनिया की तमाम जुबानों से ताल्लुक है सौतियात का, जबकि फुनमियात किसी खास जुबान, स्पेसिफिक जुबान से ताल्लुक है। आप ये समझ लीजिए कि उर्दू, हिंदी, अंग्रेजी, पर्शियन, मलयालम, ये जितने भी जुबानें आप सुन रहे हैं उससे ताल्लुक किसका है? सौतियात का। लेकिन फुनमियात है तो किसी एक जुबान, अगर वो इंग्लिश है तो इंग्लिश, हिंदी है तो हिंदी, उर्दू है तो उर्दू, पर्शियन है तो पर्शियन, अरबिक है तो अरबिक, यानी किसी खास जुबान से ताल्लुक है, उसके बारे में हम मालूमात इकट्ठा करते हैं, उसके बारे में जानते हैं, उसके बारे में हमारे डीप नॉलेजेस लेते हैं। उसके बाद है मारिफिमियात। तो मारिफिमियात क्या है? वो बामाना आवाज जो अल्फाज की सतह तक महदूद हो। बामाना अल्फाज मतलब बामाना आवाज जो लफ्ज की सतह तक महदूद हो, बस लफ्जों के बारे में जिसमें डिस्कस हो। अब है नहवियात, तो इसमें भी बामाना आवाज ही से बात की जाती है। तो वो बामाना आवाज जो दो या उससे ज्यादा अल्फाज या जुमले पर मुहित हो, उसके से बातचीत हो, उसके बारे में बताया जाता हो। तो आपके सामने ये स्पष्ट और क्लियर हो गया है कि मारिफिमियात में बामाना आवाज जो एक लफ्ज की सतह तक महदूद होता है का मुताला किया जाता है, और नहवियात में बामाना आवाजें दो या उससे ज्यादा अल्फाज जुमले का मुताला किया जाता है। गरज के मारिफिमियात लफ्ज की साख्त का मुताला पेश करता है, तो नहव जुमले की साख्त को मौजू बनाता है। तो यहां से यहां तक आप जो देख रहे हैं, इसमें इस बात को बताया है। तो एक डेफिनेशन किया है हाले ने, जो माहिर लिसान है, वो कहते हैं कि मारिफिमियात उन तरीकों का मुताला है जिनसे लफ्ज बनते हैं। यानी इसका मतलब है कि मारिफिमियात के अंदर हम तरीकों का मुताला करते हैं, सिर्फ उन तरीकों का, उन वेज का जिससे कि लफ्ज हम डेवलप करते हैं, तश्कील पाते हैं लफ्ज। जबकि नहवियात उन तरीकों का मुताला है जिनमें अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। अब यहाँ देखिए, अल्फाज जिससे बनते हैं और यहाँ क्या है, अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। और यहाँ पर भी तरीकों का ही मुताला है, इसमें भी तरीकों का ही मुताला है, लेकिन फर्क दोनों में क्या हो गया, यहाँ पर जो बनते हैं और यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। ये है गरज के लिसानियात का एक मुस्तकिल और अहम शोबा नहवियात है। यहाँ से एक क्या बात क्लियर हो गई कि उसका अहम शोबा नहवियात है। इस अहम मौजू पर इजहार ख्याल करते हुए प्रोफेसर नसीर अहमद खान ने लिखा है, वो कहते हैं कि जुबान में आवाजों से मारफीम और मारफीमों से लफ्ज तश्कील पाते हैं। बिल्कुल उसी तरह लफ्जों से फिक्रे और फिक्रों से कलमे और कलीमे और जुमले बनते हैं। यहाँ आवाज से लेकर जुमले तक एक खास तरतीब कार फरमा होती है। हर जुबान अपने मिजाज और किरदार के मुताबिक उन तरतीबों की इजाजत देती है। जब ये तरातीब
جو ترکیب ہے اپنی خصوصیات کے اعتبار سے موضوع بحث ہوتی ہیں۔ تو نحویات کے مطالعے کا یعنی جو آپ نحو کا علم النحو کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس کے کہہ رہے ہیں کہ نحویات کے مطالعے کا موضوع بن جاتی ہیں اس طرح سے۔ دراصل لفظوں کے فقروں میں اور فقروں کی کلمے اور جملے میں ترتیب، ان کی باہم مطابقت ایگریمنٹ اور مجموعی طور پر جملے کی ترتیب یعنی سیٹنگ آف سینٹنسز یا تعمیری ساخت کنسٹرکشن نحویات کے اصل موضوعات ہیں جو ایک زبان سے دوسری زبان میں بدلتے رہتے ہیں۔ اس سے یہ بات اسپشٹ یہ کلیئر ہو جاتی ہے، واضح ہوتی ہے کہ نحویات کے تحت الفاظ کے جوڑنے کمبینیشن آف ورڈز کے اصولوں کا مطالعہ کرتے ہیں، یعنی رولز کا ان کے جو جوڑنے کے ہیں کمبینیشن کا اسٹڈی کرتے ہیں۔ تو اس میں الفاظ کے یہ جوڑ دو سے لے کر ایک بڑے جملے تک کے ہو سکتے ہیں، یعنی جب ورڈ ہم جس کو جوڑتے ہیں کمبینیشن آف ورڈز کو ہم جب ان کے رولز کی اسٹڈی کرتے ہیں تو وہ ورڈ کہاں سے دو سے لے کر کے ایک بڑے جملے تک کے ہو سکتے ہیں۔ مثلا 3 سینٹنسز ہم آپ کے سامنے پڑھ رہے ہیں، دیکھیے ایک ہے اچھا آدمی، اس میں 2 ورڈ ہے، 2 الفاظ کا یہ جوڑ ہے۔ پھر اس میں ہے کہ وہ اچھا آدمی ہے، یہ ایک جملہ ہے، اس میں 4 ہے۔ اس طرح سے پھر اگلا ہے کہ وہ آدمی جو کل آپ سے ملا تھا اچھا انسان ہے، بڑا بھی ہے یہ اور پیچیدہ جملہ بھی ہے۔ لیکن یہ تینوں کے تینوں جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تینوں کے تینوں سینٹنس یہ سبھی نحوی تراکیب ہیں۔ نحو میں ان کا ہی مطالعہ کیا جاتا ہے کہ اس طرح کے جو سینٹنسز آپ بناتے ہیں، جملے بناتے ہیں، ان کے بارے میں آپ کی معلومات بڑھتی۔ نحو میں استعمال ہونے والے چند ناگزیر اصطلاحات ہیں، یعنی اس کے تحت ہم کچھ ایسے ٹرمز کا استعمال کرتے ہیں جو بہت ضروری ہیں۔ انہیں نحو کے لیے بنیادی اوزار یعنی بیسک ٹولز کہا جاتا ہے۔ جو ناگزیر اصطلاحات ٹرمز ہیں وہ غرض کے بیسک ٹولز آف نحویات ہیں۔ تو وہ کیا کیا ہے؟ اب ایک طرف سے دیکھیے کہ ترکیب ہے، اس کے بعد دوسرا ہے جزو یا مشمول، تیسرا ہے جزو متصل یا قریبی مشمول، تیسرا ہے ترتیب اور چوتھا ہے جملہ۔ تو ان کو آپ سمجھیے کہ نمبر 1 میں جو آپ بولے کہ ترکیب، تو یہ کیا ہے؟ الفاظ کے کسی گروپ یا گروہ کو ترکیب کہتے ہیں، یعنی کنسٹرکشن کہتے ہیں کہ اس کو الفاظ کا جو گروپ ہے یا اس کی جو گروہ ہے اس کو ہم کہتے ہیں ترکیب۔ جیسے اگزامپل ہم نے یہاں پر دیا تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ یہ ایک ترکیب ہے اور نحوی ترکیب ہے یہ۔ جزو یا مشمول یعنی کنسٹیٹیون جس کو ہم بولتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جو کسی بڑی ترکیب کا جز ہو۔ بڑی ترکیب ہے یہ، جیسے وہ آدمی جو کل آپ سے ملا تھا اچھا انسان ہے، یہ بڑی ترکیب ہے۔ اس کا جو ہم جز اگر الگ الگ کریں تو جیسے اچھا انسان الگ کر دیں، وہ آدمی جو کل ملا تھا اس کو اگر الگ کرتے ہیں تو یہ اس کا جز ہے، اور جز یا مشمول یعنی پارٹ۔ تو اس طرح کی چیز کو ہم مشمول بولتے ہیں۔ اس کے بعد ہے قریبی مشمول یا جزو متصل، دونوں میں سے کچھ کہیے۔ امیڈیٹ کنسٹیٹیون، یہ جو کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس سے جملے کی ساخت آئینہ ہوتی ہے، جس سے جملے کے بارے میں ہمیں پتہ چلتا ہے، ہر ٹکڑا اس سے الگ الگ ہو جائے، یہی ہے جزو متصل۔ اور ترتیب آرڈر کو، یعنی لفظ میں مختلف مارفیم ہوتے ہیں، گویا کہ مارفیموں کی ترتیب مقرر ہوتی ہے، اس کی جگہ متعین ہوتی ہے۔ جملے میں لفظ کی محل یعنی پوزیشن کی اہمیت ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہے سینٹنس، یعنی جو لنگوسٹک ہے، لسانیات ہے، میں جملے کا تصور قواعد کے جملے سے بالکل مختلف ہوتا ہے۔ یعنی گرامر جو ہم پڑھتے ہیں تو اس سے اور لنگوسٹک میں دونوں ڈفرنس ہے۔ مثلا پورا جملہ ہی مارفیم کا
ہے. جیسے کہ ندائیہ میں آپ بولتے ہیں ایک مرتبہ بولیے راشد، جواب آئے ہاں کہاں ہو. اس طرح کی چیزیں جو ہم بولتے ہیں وہ چیزیں ہی اس کے تحت آتی ہیں. تو پورا جملہ ہی مارفیم کا ہے وہ. اور یہ ساری کی ساری بحث نحویات سے متعلق ہیں.